याद रखिए हजरात मोहतरम कि आज मसाइल में आदमी कंफ्यूज रहता है कि हजरत क्या मसला है क्या नहीं है। सबसे पहले याद रखिए मालिक निसाब ज़कात देने वाला, सोना और चांदी का मामला जो है, अगर किसी के पास 7.5 तोला सोना है तो वो मालिक निसाब है, और किसी के पास 52.5 तोला चांदी है तो वो भी मालिक निसाब है, वो भी मालिक निसाब है। याद रखिए हजरात मोहतरम, 7.5 तोला सोना और 52.5 तोला चांदी आप सुनते हैं, इनका वजन में आसान अंदाज में आपको बता दूं। 52.5 तोला चांदी का मतलब है 653 ग्राम 184 मिलीग्राम, ये वजन है। आसान अल्फाज आपके अंदर तोला क्या होता है, तोले को आसान में कर दूं। 52.5 तोला चांदी का मतलब है 653 ग्राम चांदी और 184 मिलीग्राम, इसको कहते हैं 52.5 तोला चांदी। सोना 7.5 तोले सोने का ग्राम कितना होता है, 93 ग्राम, 93 ग्राम 313 मिलीग्राम है या 312 मिलीग्राम, ये दो वजन बताए हैं। तो सही वजन क्या है, 93 ग्राम 312 मिलीग्राम, ये 7.5 तोला सोना का वजन है। समझ में आ रही है नहीं बात? 7.5 तोला सोना का वजन कितना है, 93 ग्राम 312 मिलीग्राम, ये 7.5 तोला सोने का वजन है। इसके पास में कीमत है इतना है तो उस पर ज़कात वाजिब है। मसले पे बिल्कुल तवज्जो रखें। तवज्जो के साथ में 2 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह खास बातें बयान करके आपके मसाइल की रोशनी बता दूं। याद रखिए हुजूर बोले फरमाते हैं कि हजरत मोहतरम, क्या शौहर बीवी को ज़कात दे सकती है, बीवी शौहर को ज़कात दे सकता है? फुकाह इकराम ने बाहर शरीयत, बहरुर राइक, फतावा रज़विया, फतावा हिंदिया, इसके अलावा और दीगर किताब में जो नाम बता रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह ये छोटी मोटी किताबें नहीं है। मैं समझता हूं एक ही किताब का नाम फतावा रज़विया काफी है। सुन लीजिए, ना शौहर बीवी को ज़कात दे सकती है, ना बीवी शौहर को ज़कात दे सकता है। बीवी शौहर को ज़कात नहीं दे सकती, शौहर बीवी को ज़कात नहीं दे सकता। हां, खुदा ना करे अगर इस शौहर ने बीवी को तलाक दे दी तो तलाक देने के बाद भी ज़कात क्या फौरन दे देगा? नहीं, उसकी पूरी इद्दत होने के बाद में ज़कात दे सकता है। समझ में आ रही है बात? इद्दत पूरी होने के बाद ज़कात देगा। मसला समाप्त करें। टेंट का काम करने वाले लोग जो पैसा कमाते हैं वो एक अलग चीज है। टेंट के सामान के ऊपर क्या ज़कात वाजिब है? उलमा अहले सुन्नत ने बड़ी बड़ी किताबों के अंदर दर्ज किया, टेंट का सामान 1000 से लेकर 50 लाख तक का क्यों ना हो, टेंट के सामान के ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है। टेंट के सामान के ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है। फिर सुन लीजिए, टेंट का काम करने वाले हजरात का जो सामान है, जो भी टेंट हाउस का काम करते हैं, जो जितना सामान है, क्या उन पर ज़कात वाजिब है? हरगिज उस सामान के ऊपर ज़कात वाजिब नहीं है, उस सामान पर ज़कात वाजिब नहीं है। मसला आगे समाप्त करें। बोले हुजूर, जो किराएदार मकान मालिक का मामला है, अगर बिलफर्ज कोई फैमिली मकान मालिक के पास आई और उसने मकान किराए पर लिया, मकान मालिक ने सिक्योरिटी के तौर पर उससे एडवांस 1 लाख रुपया अलग से लिया सिक्योरिटी के तौर पर, और किराया अलग है। अब वो जो 1 लाख रुपया मकान मालिक ने अलग लिया है, जो खाली करने के बाद उसको लौटाएगा, जिसको सिक्योरिटी रकम कहते हैं, वो जो लौटाएगा 1 लाख वापस, उसकी ज़कात मालिक के ऊपर है या किराएदार जो आया है जिसने दिया है उसके ऊपर है? मसला तवज्जो से समाप्त कर ले। जो किराएदार ने 1 लाख रुपया दिया रखवाने के लिए मालिक को, मकान मालिक को, उसने रखा, अब यह ज़कात 1 लाख की मालिक मकान जो है उसके ऊपर है या जिसने दिया है उसके ऊपर है? फरमाते हैं यह बतौरे कर्ज दिया गया है, उसको मालिक नहीं बनाया गया, बल्कि बतौरे कर्ज किराएदार ने अपना पैसा मालिक को दिया है, तो मालिक इसकी मिल्कियत में नहीं आएगी, ये रकम मालिक की मिल्कियत में नहीं है, बल्कि बतौरे कर्ज है, और उस कर्ज के ऊपर जो दिया जाता है ज़कात वाजिब होती है।
تو مالک زکات نہیں دے گا بلکہ جس نے رکھوایا ہے پیسہ، یعنی کرایہ دار نے جو پیسہ رکھوایا ہے وہ اس پیسے کی بھی زکات ادا کرے گا۔ وہ کرایہ دار نے جو 1 لاکھ رکھوایا ہے مالک کے پاس میں، وہ اس 1 لاکھ کی بھی زکات ادا کرے گا، کیونکہ مالک، مکان مالک اس 1 لاکھ کا مالک نہیں ہے بلکہ اس نے تو بطور قرض لیا ہے، جس کا پیسہ ہے، جس نے دیا ہے کرایہ دار نے 1 لاکھ، وہ اس کا مالک ہے، حقیقت میں ملکیت اس کی ہے، تو وہ کرایہ دار نے جو دیا ہے 1 لاکھ وہ اس کی بھی زکات نکالے گا۔ مسئلہ سماعت کرے، اب وہ لوگ جو کرایہ دار آتے ہیں مکان مالک کے پاس میں، جو ایڈوانس کرایہ لے لیتے ہیں، یہ ہے سیکورٹی والی رقم الگ سے جو واپس کر دی جاتی ہے، مکان خالی کر کے جائیں گے کرایہ دار تو 1 لاکھ اس کو واپس کر دی جاتی ہے، تو سیکورٹی والی رقم کہلاتی ہے۔ ایک ہوتا ہے ایڈوانس لینا جو واپس نہیں دی جاتی، مثال کے طور پر فیملی آئی، ہمیں کرایہ کا مکان چاہیے، اس نے کہا پہلے 20,000 روپے ایڈوانس لوں گا اور 3,000 روپے فیملی کا کرایہ ہے، انہوں نے 20,000 دے دیے، 3,000 دیتے رہے، 20,000 آگے چل کے کٹتے رہے، وہ پیسے اس میں کٹ گئے۔ اب یہ 20,000 کی زکات کرایہ دار ادا کرے گا یا مکان مالک ادا کرے گا؟ یاد رکھیے، اس کے علاوہ ان کے پاس رقم ہے اور مالک کے نصاب ہیں، 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونے کی قیمت کے مکان مالک یہ مالک بن جاتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، جو ایڈوانس رقم لی ہے مکان مالک نے، اب کرایہ دار اس کی زکات نہیں دے گا بلکہ ملکیت میں کس کی آ گیا؟ اب مکان مالک کی ملکیت میں یہ 20,000 ہیں، یہ ایڈوانس پیسے مالک نے قبضہ کر لیا، یہ اس کا حق ہو گیا، اس کی ملکیت میں آ گیا۔ اب کرایہ دار جو آیا ہے وہ جو 20,000 دیے ہیں اس کی زکات وہ نہیں دے گا بلکہ جس نے لیے ہیں ایڈوانس مالک نے، اس کی زکات اس کے اوپر واجب ہوگی، وہ زکات اس کو ادا کرنی ہے۔ اور سنیے، مسئلہ سماعت کیجئے، وہ لوگ جو مرغیوں کا کام کرتے ہیں، پولٹری فارم کا، بتاتے ہیں، فرماتے ہیں اس مسئلے میں علماء کرام کیا فرماتے ہیں کہ جو لوگ مرغی پولٹری فارم کا کام کرتے ہیں، حضور ہم نے مرغیوں کو خریدا اور انڈے بھی دیتی ہے، ہم انڈا بھی بیچتے ہیں، مرغی بھی بیچتے ہیں، اس کے بارے میں شرعی حکم زکات کا کیا ہے؟ مسئلے کا جواب عنایت فرمائے کہ وہ لوگ جو مرغیوں کے پولٹری فارم کھولتے ہیں، انڈوں کا کام کرتے ہیں پولٹری فارم کے اندر، یاد رکھیے علماء کرام نے فرمایا کہ مرغی بھی دام سے لی جاتی ہے، انڈا بھی دام سے لیا جاتا ہے، اور مال کا تبادلہ مال سے ہوتا ہے، مال کا تبادلہ مال سے ہوتا ہے۔ فقہاء کرام فرماتے ہیں جتنی مرغیاں ہیں پولٹری فارم میں اور جتنے انڈے موجود ہیں، مارکیٹ کا بھاؤ لگا کر سب کی زکات اس کے اوپر واجب ہوگی۔ تمام مرغیوں کی قیمت لگائے گا وہ مالک جس کا پولٹری فارم ہے، جتنی مرغیاں موجود ہیں، جتنے انڈے موجود ہیں، بیچتا ہے، سب کی قیمت جو بھاؤ چل رہا ہے مارکیٹ کا، اس کی قیمت جوڑ کر وہ اس کی زکات ادا کرے گا، اس کے اوپر زکات واجب ہے پولٹری فارم کا کام کرنے والوں کے لیے۔ وہ لوگ جو بھینسوں کا کام کرتے ہیں، طویلے گھر میں بنا لیتے ہیں، طویلے، توجہ رہے بالکل کہ بھینسیں پل رہی ہیں، طویلا ہے بہت بڑا احاطے کے اندر 100 بھینسیں مان لیجیے ہے، کیا ان بھینسوں کے اوپر زکات واجب ہے؟ علماء کرام فرماتے ہیں یاد رہے کہ اگر بھینسیں پل رہی ہیں تو یاد رہے اس جانور پر زکات واجب ہوتی جو سائمہ ہوتا ہے، سائمے سے مراد چرنے والا ہوتا ہے، ان جانوروں پر زکات واجب ہوتی ہے جو چرنے والا ہوتا ہے۔ طویلے کے اندر ان کو کھلا نہیں چھوڑا جاتا، کبھی کبھی چھوڑا جاتا ہے، بلکہ اکثر ان کے کھانے مہیا کا انتظام، غذا کا انتظام مالک کرتا ہے، تو اب مالک ان کا انتظام کرتا ہے، تو ان بھینسوں کے اوپر جو سائمہ ہوتی ہے ان پر تو زکات ہوگی جو چرنے والی ہے جنگلوں میں، لیکن جو طویلے میں پالتے ہیں بھینسوں کو، مسئلے کا فرق سمجھ لینا، جو بھینسوں کو طویلے میں پالتے ہیں ان بھینسوں کے اوپر زکات واجب نہیں ہے، ان بھینسوں پر زکات واجب نہیں۔ ہاں جو ان سے دودھ نکالتے ہیں، دودھ نکال کر فروخت کرتے ہیں، مارکیٹ میں بیچتے ہیں، اور دودھ بیچنے کے بعد جو زکات، دودھ بیچنے کے بعد جو رقم آتی ہے، جو پیسہ آتا ہے، اس پیسے کی زکات بنے گی اگر وہ مالک نصاب تک پہنچ جائے تو۔ وہ جو دودھ بیچنے کا کاروبار کر رہے ہیں تو دودھ کی رقم جو آئے گی اس کے اوپر زکات واجب ہوگی اگر وہ مالک نصاب تک پہنچ جائے وہ رقم تو۔ اور اگر کسی نے بھینس کو بیچ دیا، 2 بھینس 5 بھینس کو بیچ دیا اور اس کی قیمت آئی تو فرماتے ہیں علماء اگر اس نے الگ سے بھینس کو بیچ دیا، 2 بھینس کو 5 بھینس کو، اگر اس کی قیمت بھی حاصل کری اور وہ اپنی قیمت میں ملا لے، اس رقم کے اوپر بھی زکات واجب ہوگی۔ صرف
पूरी भैंस तवेले के अंदर है, उनकी गिनती नहीं लगती है ज़कात वाजिब होने की, बल्कि अगर किसी भैंस को निकालकर बेच दिया जाए तो ज़कात वाजिब होगी। बैंक के अंदर आ जाइए आप, एफडी जो लोग कराते हैं, एनएससी जो लोग कराते हैं, एफडी जो लोग कराते हैं, उलमा फरमाते हैं जब तक रकम हाथ में ना आ जाए जब तक ज़कात वाजिब नहीं। एफडी कराने वाले जो भर रहे हैं पैसा, एनएससी डाकखाने के जरिए जमा करवाते हैं रकम, उनकी रकम जैसे ही हाथ में आएगी तो पहले जितने साल गुजरे उन पर ज़कात नहीं है वाजिब, उस माल पर ज़कात वाजिब नहीं होगी जो साल गुजरे। जैसे ही एफडी की रकम, एनएससी की रकम आपके हाथ में आएगी, उसी साल की ज़कात आपके ऊपर वाजिब है, आपको ज़कात अदा करना है। फिर सुन लीजिए, एफडी कराने वाले, एनएससी कराने वालों की रकम जो आप जमा करवाते हैं जब तक बैंक में है, जो आप दे रहे हैं आप उसको जोड़ते रहें, लेकिन जब रकम ले लेंगे आप तो पहले जितने साल गुजरे उसकी माल की ज़कात नहीं होगी, जो रकम आपके हाथ में आएगी उस पर ज़कात वाजिब होगी। इसी तरीके से वो लोग जो इंटरेस्ट का पैसा लेते हैं, क्या ये पैसा लेना जायज है? इमाम अहले सुन्नत की किताब उठा करके देख ले, ये मिल्कियत मुबाह है और मुबाह का लेना दुरुस्त होता है, मुबाह का मामला दुरुस्त होता है। इंटरेस्ट आपने पैसा जमा करवाया बैंक में, उसका इजाफा करके आपको बैंक देती है, उसका आपको अलग से रकम दी जाती है, क्या उस पर ज़कात वाजिब होगी? जो पैसा आपको बैंक से अलग से मिला है, आपकी कीमत के अलावा इजाफा करके मिला है, जब तक पैसा हाथ में नहीं आएगा जब तक ज़कात वाजिब नहीं होगी। मिल्कियत हाथ में आना जरूरी है, मिल्कियत पर कब्जा होना जरूरी है, जब ज़कात वाजिब होती है। जैसे ही जिस दिन आपको इंटरेस्ट का पैसा मिलेगा उसी टाइम से आप जोड़ लें कितना पैसा आपको मिला है, कितनी कीमत है, उसी के हिसाब से आप पर ज़कात देना जरूरी है। उस पैसे की जो इंटरेस्ट के अंदर आपका पैसा आपको मिला है उसकी भी आप ज़कात देंगे, लेकिन कब? आपके हाथ में पैसा आने के बाद। मसला आगे समाप्त करें, वो लोग जो चेक के जरिए से ज़कात अदा करते हैं, क्या उनकी ज़कात वाजिब होगी? जिन्होंने चेक बना दिया, कोई शख्स आया कि चेक के जरिए से मैं ज़कात देना चाहता हूं, किसी ने 25,000 रुपये अपने चेक के जरिए से बना दिए, अब चेक दे दिया और चेक देने के बाद में अब क्या उनकी ज़कात अदा हो जाएगी? फरमाते हैं सुनिए, किसी शख्स ने चेक दिया, चेक बनाया 25,000 का, अब चेक देने के बाद में क्या इसकी ज़कात वाजिब है? ये अदा होगी या नहीं होगी? ये चेक जो दिया है ये ज़कात अदा होगी या नहीं होगी? किसी ने 25,000 का चेक, बिल्कुल लेटेस्ट अभी आइए मसले चलते, लोग चेक बना के देते हैं ज़कात के, सुन लीजिए मसले को बड़ी ध्यान से। किसी ने चेक दे दिया ज़कात के अंदर, उलमा फरमाते हैं चेक माल नहीं है, चेक माल नहीं है खुद, बल्कि माल लेने की सनद है। चेक माल लेने की, माल वसूल करने की सनद है। नोट खुद माल होता है, नोट खुद माल होता है, चेक माल नहीं होता खुद, बल्कि माल लेने की सनद होता है। तो क्या ज़कात देने वाले की ज़कात अदा हो जाएगी? फुकाहा इकराम ने बड़ी वजाहत के साथ मसला लिखा है, अगर कोई चेक देता है भाई, तो जब वो चेक लेकर के जब तक अकाउंट में से पैसे निकाल कर किसी ज़कात के मुस्तहिक को हाथ में न दे देगा, जब तक उसकी ज़कात अदा ना होगी। याद रखिए, या तो आप चेक से पैसे निकलवा लें, पहले निकलवा कर फिर दें, और किसी ने चेक लेकर के रख लिया, रमजान निकल गया या 1 महीना 2 महीना निकल गए, जब तक लेने वाले जो ज़कात का मुस्तहिक है उसके हाथ में नहीं आएगी, जब तक ज़कात अदा नहीं होगी। याद रखिए, चेक देने वाले हजरात फौरन पैसा निकलवा करके जो ज़कात का मुस्तहिक है उसको फौरन ज़कात अदा कर दें तो ज़कात अदा हो जाएगी। हजरात मोहतरम, इसी तरीके से याद रखिए दूसरा मसला कि क्या कोई ज़कात के पैसे से कब्रिस्तान की बाउंड्री बनवा सकता है? क्या उसके लिए इजाजत है? हरगिज उसके लिए इजाजत नहीं कि वो कब्रिस्तान की बाउंड्री बनवा दे, बल्कि अगर वो कब्रिस्तान की बाउंड्री बनवाना चाहता है तो किसी फकीर को मालिक बनाए अपनी रकम का, ज़कात का, और मालिक किसी और को बना दे। फिर उससे कहना भी दुरुस्त है कि जो मैंने रकम दी है, अगर आप चाहें तो कब्रिस्तान की बाउंड्री की जरूरत है, आप कब्रिस्तान की बाउंड्री बनवा दें, उसका दिल चाहे तो बनवा दे वरना न बनवाए, लेकिन डायरेक्ट आप अपने ज़कात के पैसे से कब्रिस्तान की बाउंड्री
نہیں بنوا سکتے. ہاں اس وقت یاد رکھیے آپ نے کسی کو مالک بنا دیا, کسی غریب کو جو زکات کا مستحق تھا, اب وہ چاہے تو اپنی زکات سے قبرستان کی باؤنڈری بنوا سکتا ہے. اسی طریقے سے یاد رکھیے حضرات محترم کہ اگر کسی کے اوپر قرض تھا اور قرض کا معاملہ یہ تھا کہ پورے سال وہ کیا مالی کے نصاب رہا, اب پورے سال مالک کے نصاب ہے, قرض ایک سال کے بعد اس کے اوپر ہو گیا, تو کیا وہ زکات دے گا؟ بالکل وہ زکات ادا کرے گا. اگر مالی کے نصاب ہونے سے پہلے, زکات واجب ہونے سے پہلے اگر وہ قرضدار بنتا تو زکات ادا نہ کرتا, کیونکہ زکات اس وقت تک زکات دینے کا حقدار نہیں ہوتا. مالی کے نصاب ہونے سے پہلے, مالی کے نصاب ہونے سے پہلے اگر وہ قرضدار ہوا تو زکات واجب نہیں ہے, اور مالی کے نصاب ہو گیا, اب قرض اس کے اوپر آیا ہے الگ سے, تو زکات دینا ہوگی, اس کے اوپر زکات واجب ہے. پھر مسئلہ سماعت کر لیں آگے کہ ایک ضروری مسئلہ کہ لوگوں کو پیسے مانگتے ہیں قرضداروں سے. حضرت بولے 1 سال ہو گیا, 5 سال ہو گئے, 10 سال ہو گئے, میرے 10 لاکھ ہیں, ہمارے 15 لاکھ ہیں, ہمارے 20 لاکھ ہیں, کیا اس پیسے کے اوپر زکات واجب ہے؟ سن لیجئے مسئلہ بڑے توجہ کے ساتھ میں. یاد رکھیے وہ الفاظ, صریح الفاظ کتاب میں لکھے ہوئے ہیں کہ لوگ امید کرنا چھوڑ دیتے ہیں, لوگ یہ سمجھتے ہیں میرا پیسہ ختم ہو گیا, لوگ صبر کر لیتے ہیں میرا پیسہ اب نہیں ملے گا, تو کیا اس پیسے کی اس کو زکات دینا ہوگی یا نہیں؟ فقہاء اکرام فرماتے ہیں کہ وہ پیسے کی زکات تو دے گا, لیکن کب؟ جب تک جو پیسہ جس نے دیا ہے قرضدار وہ ہے, اس سے جب تک وہ 5 سال میں 10 سال میں جب بھی وہ رقم اس کے ہاتھ میں آئے گی, جب وہ قبضہ کرے گا اس رقم کے اوپر, جب اس کی زکات واجب ہوگی پھر وہ زکات دے گا. جو پیسہ رکا ہوا تھا 5 سال سے, 10 سال سے, 15 سال سے, اب اگر وہ پیسہ آ گیا تو اس کی زکات دے گا, ورنہ 10 سال کیا 40 سال بھی نکل جائے تو اس کے اوپر زکات واجب نہیں ہے, اس پیسے کی زکات ادا نہیں کرے گا. ہاں اور یہ یاد رہے جیسے ہی پیسہ لے گا 10 سال میں کہ میرا 5 لاکھ واپس آ گیا, میرا 2 لاکھ واپس آ گیا, تو اسی سال کی زکات جڑے گی جتنے سال بیچ میں گزرے. جو سال بیچ میں گزرے ان پر زکات واجب نہیں ہوگی, جب رقم آئے گی اسی سال کی وہ زکات ادا کرے گا. اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ زکات ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک نے جس کو مالک نصاب بنایا ہے, میرے دوستوں, غریبوں کو, مسکینوں کو, فقیروں کو جو زکات کے مستحق ہیں, مدارس کے اور بھی لوگ جو مدارس کے ان کے علاوہ ہیں, ان کو زکات ادا کرو. اللہ پاک آپ کو دونوں جہان کی برکتوں